अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट के साथ मैं हूं आदिल निज़ामी। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद रोज़ाना की बुनियाद पर नित नए इंकशाफात सामने आ रहे हैं। बज़ाहिर ये लग रहा है कि पूरा मामला बानी PTI और उनकी जमात की जानिब जाएगा। मुतालबात भी सामने आ रहे हैं, नए केसेस बनाने की बात भी हो रही है, एहतसाब की भी बात हो रही है। आज हमने देखा तलाल चौधरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सुप्रीम कोर्ट से, अदलिया से क्या किया है, ये मुलाहिज़ा कीजिए। जनरल फैज पर कार्रवाई के आगाज के बाद इस बात की जरूरत और भी ज्यादा हो गई है कि अदारा जाती एहतसाब हर इदारा करे। ये किसको मालूम नहीं कि साकिब निसार दिन में कई दफा इससे राब्ते में रहता था और अब झूठ बोलता है। जब बात करता था तो कहता था फैज जी। ये एहतसाब जस्टिस फाइज ईसा को भी अपने रिटायर और उन जजों के खिलाफ भी करना होगा जो इस्तीफा देकर भाग गए। फिर हुकूमत को भी मजबूरन ऐसे इकदाम करने पड़ेंगे जिस पर लोग कहेंगे कि ये इकदाम इतने सख्त इकदाम नहीं करने चाहिए। हुकूमत इदारा जाती एहतसाब की बात कर रही है, कह रही है कि अगर हमने खुद ये एहतसाब किया, अगर हुकूमत ने किया, ऐसा ना हो कि कुछ ज्यादा हो जाए। मतलब हो कुछ हुकूमत यहाँ पर थ्रेट करती भी दिखाई दे रही है। साथ साथ हम देख रहे हैं कि बिजली की कीमतों के हवाले से पंजाब में रिलीफ मिला है, दीगर सूबों में बात हो रही है, मुतालबात सामने आ रहे हैं। मियाँ साहब के हवाले से बात हो रही है कि कौमी लीडर हैं लेकिन सिर्फ पंजाब की बात की है, और पंजाब कह रहे हैं कि दीगर जो सूबे हैं अपने जो तरक्याती फंड हैं उसमें कुछ कमी करें। NFC अवार्ड के बाद ये सूबाई मैटर्स हैं, अगर फंड्स कम करके अगर बिजली पे सब्सिडी देंगे या आवाम को रिलीफ देते हैं तो सूबे दे सकते हैं। इस पूरे जो मामलात हैं इन पे आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ करूँगा। हमारे साथ मौजूद हैं आमना शेख साहबा, रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। हमें ज्वाइन कर रहे हैं रुकने कौमी असम्बली मियाँ अली सरफराज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करेंगे। जबकि वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद होंगे बैरिस्टर आमिर हसन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है। मैडम, आपसे बात का आगाज़ कर लेते हैं। तारीख में एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है फैज़ हमीद साहब की, 77 साल तारीख में। ये मामला किस तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं? देखिए, मैं समझती हूँ कि बहुत खुशाइन बात है, इसलिए नहीं कि स्पेशली वो कोई जनरल फैज़ हमीद की या कुछ, लेकिन ये हमें एक इस चीज़ का इशारा कर रहा है कि सिस्टम के अंदर इंस्टीट्यूशंस ने अब ये डिसाइड कर लिया है कि वो जो एक ज़माने में कहा जाता था कि जी इंस्टीट्यूशंस के अंदर कभी किसी की गिरफ्तारी नहीं होगी, कभी किसी का एहतसाब नहीं होगा, दे विल ऑलवेज प्रोटेक्ट देयर ओन। सो दे हैव proved this to us कि even if one of their own is on the wrong side तो वो उसका एहतसाब भी करेंगे। और मैं समझती हूँ कि बहुत पॉजिटिव स्टेप है। हमें सबको पता है कि जनरल फैज़ हमीद साहब क्या कर रहे थे, कब से कर रहे थे, और जिस तरह की स्टेटमेंट्स इमरान खान और PTI देती थी, वो किसके कंधों पे चढ़ के वो स्टेटमेंट्स देते थे, कि कहाँ से वो कॉन्फिडेंस डिराइव होता था। तो अभी तो ये सिर्फ शुरुआत है उनकी गिरफ्तारी। जब ये ट्रायल होगा तो इसके अंदर और बहुत सी ऐसी चीज़ें निकलेंगी जो अभी तक शायद मंजर आम पे आई भी नहीं है। मतलब आप कह रही हैं कि जो अभी तक इन्वेस्टिगेशन है उसमें बहुत सी चीजें सामने, लेकिन मजीद चीजें भी सामने आएंगी, यकीनन मजीद गिरफ्तारियां भी होंगी, बिल्कुल होंगी। अगर जो लोग आगे बढ़ेंगे, देखें जो लोग इस काम में मुलव्विस हैं उनकी गिरफ्तारी भी होनी चाहिए, उनका एहतसाब और सज़ा भी होनी चाहिए। सिर्फ ये नहीं है कि हम जो है उनको दिखावे के लिए ट्रायल कर लें, सज़ा भी होनी चाहिए। अच्छा, हुकूमत खुद भी कोई एहतसाब का इरादा रखती है? जिस तरह आपने बताया सियासतदानों का 77 ईयर से एहतसाब हो रहा है, इदारा इंटरनल अपनी तरफ अकाउंटेबिलिटी की जानिब बढ़ रहा है, सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा कर रहे हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट खुद नहीं करता कुछ तो गवर्नमेंट इनिशिएट करेगी? देखिए, हमें ये चीज़ समझनी चाहिए कि एहतसाब और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में फ़र्क है। जो तो हम नैब के थ्रू होते देख रहे हैं बहुत सालों से पॉलिटिशियंस के साथ, उसमें एहतसाब का अंसर कम है और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का ज़्यादा है। जो नई पार्टी आती है वो दूसरे को कहती है कि ये गलत थे, नैब के केसेस खोलो, इनको जेल भेजो, और इनके PTI वालों के इंकशाफात ऑन रिकॉर्ड आ चुके हैं। शहजाद अकबर साहब कह चुके हैं कि जी हमने गलत केसेस बनाए, बहुत लोग फवाद चौधरी साहब बता चुके हैं। सो इसलिए दैट वाज पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन। हम जब एहतसाब का मुतालबा कर रहे हैं, और हम जैसे मैंने कहा कि बहुत खुशाइन बात है कि इंस्टीट्यूशन ने ये किया और जुडिशरी से मुतालबा कर रहे हैं, तो इसलिए कर रहे हैं कि ये वो ऑर्गन्स हैं स्टेट के जिनको हमेशा से अनटचेबल समझा जाता था। और जितनी देखें जो गलत चीज़ होती है गवर्नमेंट कभी भी अपनी ईमा पर नहीं कर सकती, हमेशा इंस्टीट्यूशन का या फिर जुडिशरी का इन चीज़ों का सहारा लिया गया है हिस्ट्री में हमेशा से। सो ये बहुत पॉजिटिव चीज़ होगी अगर हम देखें कि इंस्टीट्यूशन के अंदर और जुडिशरी के अंदर अगर एहतसाब शुरू हो जाएगा तो मेरा हाल है पॉलिटिशियंस का हिसाब विल बी ऑटोमेटिक विद देम। ठीक है भैया साहब, आप देख रहे हैं पूरी सूरत हाल, और बज़ाहिर ये लग रहा है कि बानी PTI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मज़ीद मुश्किलात बढ़ेंगी, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं पूरा मलबा आप पर ही आता दिखाई दे रहा है। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन दिस शो। थैंक यू। बज़ाहिर आपको जो लग रहा है मुझे तो उससे इत्तेफाक नहीं है। ये तो एक्चुअली हो क्या रहा है वो मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ। पीपल्स पार्टी PMLN ये हैं बेनिफिशरीज ऑफ द सिस्टम। इनको जो लगता है वो हमेशा अपने मतलब की बात उसमें से नज़र आती है। अब हालांकि एक महकमाना
एहतसाब हो रहा है, विच इज़ टोटली अंडरस्टैंडेबल, पूरी दुनिया में होता है और पाकिस्तान में भी होना चाहिए। लेकिन जो इल्ज़ामात हैं वो टॉप सिटी तो एक मामला है ना, शुरू में बताया टॉप सिटी, लेकिन बाकी जो चीज़ें पूरा नेटवर्क उसके बाद पकड़ा जा रहा है, मैसेजेस आ रहे हैं, बताया जा रहा है 9 मई कौन सहूलतकार था, किससे सारी चीज़ें की। मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, ISPR ने इस पे कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक दी है? सिर्फ आपको नून लीग के रहनुमा नहीं, उसका जो अगर जो पहली प्रेस रिलीज है उसका जो सेकंड पैराग्राफ देखे ना कि रिटायरमेंट के बाद वो मुख्तलिफ नौयत की एक्टिविटीज का हिस्सा रहे। हाउ डज दैट पॉइंट कि वो एक्टिविटीज PTI से रिलेटेड है? आई वुड नॉट कॉमेंट ऑन इट अनलेस एक रिस्पॉन्सिबल ISPR का रिप्रेजेंटेटिव कम्स ऑन TV एंड गिव्स एंड पुट्स एन एलिगेशन ऑन PTI, और जब वो आएगी अगर उसमें हमें इख्तलाफ होगा तो हमें इख्तलाफ राय का हक भी होगा। मैं तो समझता हूँ कि फ़ौजी मामलात को फ़ौज में रहना चाहिए, उनको अपने इदारा जाती एहतसाब को करना चाहिए जैसे सिविलियंस को सिविलियंस का करना चाहिए। अगर इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के अंदर अगर किसी जज पे कोई एलिगेशन है एंड द सुप्रीम कोर्ट वांट्स टू इन्वेस्टिगेट दैट, दे हैव अ फुल राइट। हमें तो सियासतदानों को तो हम तो रिफ्यूज ढूंढते ना इस किस्म की बातों में, बात अभी है कुछ नहीं बीच में से, हम उसमें से आगे क्या सरैयाँ कर करके नए से नए मामला निकालने की कोशिश कर रहे हैं। We should be more concentrated on what we have done with the nation. People's Party और PMLN इसमें बहुत सारी बातें इस तरह की हैं कि जो अभी नहीं, जब बानी PTI वजीर आजम थे उस टाइम बताया जा रहा था कौन का सहूलतकार है, कौन को किस तरह लेके आया, कौन उनके लिए सारी चीज़ें मैनेज कर रहा था, कौन पार्लियामेंट को मैनेज कर रहा था, कौन वहाँ पे कानून साजी करवा रहा था, वो तो सारी चीज़ें ओपन सीक्रेट हुई, काफ़ी चीज़ों को खुद एडमिट भी कर चुके हैं। हमारे में और इनमें फ़र्क ये है कि हम सारा दिन वो ब्लेम गेम, हम कहते हैं कम एंड डू द रियल पॉलिटिक्स। लोगों की बात सुनो, जिस तरह आप अपने मुल्क के बाशिंदों को ज़िबा कर रहे हैं ना, उस काम को बंद करें, इस तमाशे को बंद करें। आपको जिस तरीके से यहाँ ला के बिठाया गया है फॉर्म 47 की बेसिस पे ट्रिब्यूनल्स के अंदर थद्दों के थद्दे फॉर्म 45 के साइंड एंड स्टैम्प्ड बाय द ROs ढेर लगे पड़े हैं। ये सिर्फ अपनी बका के लिए, अपनी असल में हुआ क्या है, इन दोनों जमातों को हुकूमत में ला के बिठा दिया गया और पब्लिक ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया। साल साल हम इनको चोर कहते रहे, साबित भी हुए, 30-40 साल इस मुल्क पे हुक्मरानी की, लोगों की हालत ज़ाहिर के ये जिम्मेदार हैं और लोगों ने इनको रिजेक्ट किया 8 फरवरी को। अब उसके बाद रिजेक्टेड लोगों को जब ला के ज़बरदस्ती बिठाया गया, पहले हुकूमत दी गई, अब शौक आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। अब शौक 2/3 का है, कानूनी अमेंडमेंट्स का है, एक्चुअली मामला कहीं और जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के अगर किसी जज के मुतल्लिक को बात कर दें, देखें देयर इज़ नो होली काउ इन दिस कंट्री। अगर यहाँ पे कोई बात होती है, कल मैं एक प्रोग्राम में देख रहा था, आप ही का प्रोग्राम था, राना आतिफ माय कोलीग, वो जो बात कर रहे थे फैसलाबाद से ही थे। खैर वो राना साहब भी और आपकी, तो मैं उस बहस में नहीं पढ़ना चाहता, बट ही हैड अ पॉइंट। द पॉइंट इज कि इफ यू शो योर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस ऑन अ पर्टिकुलर जज, और आप अगर बार बार कहें कि बराए मेहरबानी PTI के केसेस में आप ना बैठें, तो मेहरबानी होगी, तरह लोगों को लगेगा कि ये एक जायज़ डिमांड है। आप लैक ऑफ इंटरेस्ट शो करते हैं, तफ्तीशें चेंज हो जाती हैं। लेकिन जिन जजेस पे आप एतमाद का इज़हार कर रहे हैं, दूसरी जानिब पे उन पर उंगलियां उठाई जा रही हैं, तो ये मसला तो जजेस का कौन फैसला कौन करेगा, ये अदालतें कौन चलाएगा? हम तो जो भी फैसला आता है मान ही रहे हैं, बेशक हमारे खिलाफ भी आता है, हमारे MNAs को, बिलाल एजाज को, फराज नून को, एहसानुल्लाह विर्क साहब को, हाई कोर्ट सर पकड़ के बैठ गई जब उनको ये पता लगा कि जी एक आदमी के 17,100 वोट रिजेक्ट कर दिए गए, उसका 10,000 का मार्जिन था और दूसरी पार्टी का एक रिजेक्टेड वोट नहीं निकला। आई मीन सम थिंग्स आर रिटन ऑन द वॉल। अगर ये देखने वाली नजर हो तो नजर आती है, पूरे पाकिस्तान को नजर आ रही है, हमारे अदालती सिस्टम को नजर नहीं आ रही। हाई कोर्ट के जज ने कहा यार व्हाट द हेल इज हैपनिंग, ये हो कैसे सकता है? उनका फैसला सस्टेन नहीं किया गया, ये कह के कि दैट यू डिड नॉट गो टू द रेलेवेंट क्वार्टर। व्हाट एल्स इज द रेलेवेंट क्वार्टर? द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसके खिलाफ ग्रीवेंस है। मेरी आपसे शिकायत हो, मैं आप ही के पास आऊंगा। लेकिन आपकी शिकायत सुप्रीम कोर्ट से भी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी है, इलेक्शन कमीशन से भी है, लॉर्ड जुडिशरी से भी है, तो ये मामला सुनेगा कौन? मेरी बात सुने, इवन देन हमारी शिकायत जो भी हो, हम तो अपनी शिकायत लेके, हम तो बार बार कानूनी फोरम्स के ऊपर जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट एक फैसला देती है, हमारी शिकायत क्या? अब तो सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट से शिकायत है। सुप्रीम कोर्ट एक फैसला करती है इन इट्स ओरिजिनल जुरिसडिक्शन, बजाय उस पर अमल दरामद हो, पार्लियामेंट वहां बैठ के, मेरा इदारा पार्लियामेंट है, द पार्लियामेंट बुलडोजेस द सुप्रीम कोर्ट by saying that parliament is supreme. Well, what is this? Because Supreme Court के अपने Article 71 of the Constitution. देखिए जी, मैं lawyer नहीं हूँ, but there are certain things which are common sense, and the common sense is you cannot bulldoze a Supreme Court decision belatedly. आज एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, कल सारी पार्लियामेंट जो है वो उठ के डेस्क पे खड़ी हो जाए और सुप्रीम कोर्ट को बुलडोज करे। Why don't you go and lock the Supreme Court? What's the need of the courts in Pakistan?
पार्लियामेंट कर लिया करे सारा कुछ। चले हर आईनी अदारे मौजूद हैं, हर किसी का अपना काम है, हदूद में रह के काम करें तो सिस्टम अच्छे से चल सकते हैं। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, आप देख रहे हैं सूरत हाल किस तरफ ये मामला जाता दिखाई दे रहा है। रोज़ाना नए नए इंकशाफात आ रहे हैं, मुख्तलिफ नेटवर्क पकड़े जा रहे हैं। अब एक अदारे में एहतसाब का अमल शुरू हो गया, अदलिया में एहतसाब की बात हो रही है। बहुत शुक्रिया जी। देखिए, एहतसाब तो हर इदारे में होना चाहिए। खुशाइंद है कि एक इदारे ने अपने विद इन इंस्टीट्यूशन इसका फैसला किया है। देर लगी आने में उनके, शुक्र है फिर भी आए। तो ज़रूरत तो थी, क्योंकि एहतसाब इस्टेब्लिशमेंट का करना तो मुश्किल रहा है यहाँ पे, और एक जुडिशरी का एहतसाब मुश्किल रहा है, क्योंकि इन्होंने किसी को एहतसाब की इजाज़त दी नहीं है। ना नैब इनका एहतसाब कर सकता है, ना पार्लियामेंट इनका एहतसाब कर सकती है, और ना अवाम इनका एहतसाब कर सकती है। अब दूसरी तरफ पार्लियामेंटेरियंस हैं, ये पॉलिटिशियन है जिनका पार्लियामेंट भी एहतसाब करती है, नैब भी एहतसाब करता है। बड़ा आसान हदफ है सियासतदान, बहुत आसान हदफ है जी। जुडिशरी भी एहतसाब करती है और फौज भी एहतसाब करती है। तो मैं समझता हूँ कि सबको एहतसाब करना चाहिए। इसके साथ साथ अदलिया वाला मुतालबा भी बिल्कुल दुरुस्त मुतालबा है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर आपके कोई कच्चा चट्टा खुले और आप आराम से इस्तीफा दें और घर चले जाएं अपनी करप्शन बचा के, ये तो कोई तरीका कार नहीं है। उनका भी एहतसाब, और इसी तरह पार्लियामेंट को आंखें और कान बंद नहीं कर लेने हैं कि हमारा होता रहा है। तो इन्हें भी फौरी तौर पे अपनी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को और अपनी कमिटीज को और पार्लियामेंट को, पार्लियामेंटेरियंस का, पॉलिटिशियंस का एहतसाब करना होगा। दूसरी बात यह है कि देखिए, पाकिस्तान के अंदर कौन बेनिफिशरी है, कौन बेनिफिशरी नहीं है, ये तो एक बड़ी लंबी कहानी है। कल का सिलेक्टेड आज किसी को रिजेक्टेड कहेगा तो उसकी क्या हैसियत होगी। कल तक कोई बंदा किसी के कांधों पे चढ़ के आए, किसी की गोद के अलावा उसने सियासत ना की हो, जो हमें भाषण देता रहा हो कि आर्मी चीफ कौम का बाप होता है, जो हमें बताए कि जनरल फैज मेरी हुकूमत बनाई, बचाई और बचाता रहा, और अगर वो होता तो मेरी हुकूमत ना टूटती। आज उसके बारे में सादगी से कह दिया जाए कि फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो पता चल जाएगा। इंकशाफात हमें तो करने की जरूरत नहीं है। जिसका चोर की दाढ़ी में तिनका, जिनके होंगे वो खुलेंगे कच्चे चटे। हम तो ये कहते हैं, हम आज से नहीं है मुतालबा पीपल्स पार्टी कर रही, ना तो पीपल्स पार्टी किसी के पीछे छुप के खड़ी है, ना हम इदारों के पीछे छुप के सियासत करते हैं, ना हमने की है। बात ये है कि हम तो हमीद गुल के डसे हैं और फैज हमीद तक डसे हुए हैं। हमने तो हमेशा इनका कहा है कि एहतसाब हो। हमने तो हमेशा कोशिश की कि इदारों को, पार्लियामेंट को मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशन है और इसे ये रोल प्ले करना पड़ेगा। आमिर साहब, एहतसाब का तरीका कार क्या होगा, इसकी एग्जीक्यूशन कैसे होगी? एक मुश्किल मामला है। अगर कोई हाजिर सर्विस जो जजेस हैं उनके खिलाफ भी कुछ बातें आ रही हैं, कुछ फैज साहब के हवाले से इंकशाफात हुए कि मोबाइल मैसेजेस वगैरह मिले हैं, किसी से राब्ते में थे, तो ये कैसे मुमकिन कैसे हो पाएगा पूरा मामला? सब कुछ मुमकिन है। मुल्क के अंदर कवानीन की तो कमी नहीं है, अगर कमी है तो उनकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर है। होता यह है कि मैं अपने मुखालिफ के ऊपर तो चाहता हूँ कि कानून ऐसे अमल दरामद करे कि बिल्कुल उसे मैं सांस लेने की मोहलत ना दूं, और जब मेरे पे मामला आता है तो फिर मैं कहता हूं कि ये मैं कानून से तो बिल्कुल मावरा हूं। देखिए ना, यही तरीका रहा है ना। अदालतें मेरी मर्जी का फैसला करें तो मुझे कबूल है, मेरी मर्जी का फैसला ना करें तो मुझे नामंजूर है। तो यही एक मुल्क का अलमिया है, कवानीन मौजूद है। मैं इसी को आपको अगर बता देता हूँ, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में अगर कोई मामला है तो चीफ जस्टिस साहब और जो सीनियर जजेस हैं वो मामले को, अगर करप्शन का मामला है तो उसके नैब के दायरा कार में आता है तो उसे भी रेफर कर सकते हैं, खुद से भी, गवर्नमेंट को भी रेफर कर सकते हैं और खुद भी कर सकते हैं। अदालतें कौन सा काम नहीं कर सकती? इस मुल्क की अदालतों ने तो डैम बनाने से लेके, हॉस्पिटल ठीक करने से लेके, पार्लियामेंट को दुरुस्त करने से लेके, प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करने से लेके, सदर को स्विट्जरलैंड के मैजिस्ट्रेट के हवाले करने तक कौन सी चीज पे सुओ मोटो नहीं लिया है। ये तो टमाटर का रेट भी मुकर्रर करते हैं, समोसे का रेट भी मुकर्रर करते हैं, तो सब कुछ कर सकते हैं। ये बड़ी तगड़ी जुडिशरी है। नहीं करती तो अपना एहतसाब नहीं करती, नहीं करते तो अपने गिरेबानों में नहीं झांकते। सिर्फ कह देने से काजी फाइज ईसा साहब को फिर भी मैं नेक नियती समझता हूं कि उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिन जजों की तस्वीरें लगी हैं, इनकी तो तस्वीरें यहाँ पे नहीं होनी चाहिए थी जो इनके करतूत रहे हैं। तो ये कह देने से महज एक चीफ जस्टिस का तो मामला हल नहीं होता। इसी तरह मैं समझता हूँ कि अब फौज को भी और एस्टेब्लिशमेंट को भी देखना पड़ेगा। एक फैज हमीद नहीं है यहाँ पे, एक काम है, शुरू करें ना। जनरल अयूब को भी कम से कम डिसऑन ही कर दें। हम ये नहीं कहते इन्हें फांसियां लगाएं, इनकी कब्रें खोदें, हम ऐसे मुतालबात नहीं रखते हैं।
لیکن یہ مطالبہ تو ہو سکتا ہے کہ فوج انہیں ڈس آن کرے. ٹھیک ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں بھٹو صاحب کے کیس میں ماضی میں جا کر بتایا جا رہا ہے سپریم کورٹ اپنی غلطی تسلیم کر رہا ہے, اسی طرح جن لوگوں نے پاکستان میں ماضی میں غلطیاں کہ کم از کم اچھی آپشن ہے کہ ان کو ڈس آن تو کریں. میڈم آپ یہ بتائیں نا کہ یہ پورا معاملہ ایگزیکیوشن کیسے ہو پائے گی اگر ججز کے حوالے سے, کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کچھ حاضر سروس جو ججز ہیں وہ بھی رابطے میں تھے یا ان کو سپریم کورٹ لایا گیا, پورا معاملہ کس طرح ہوا, تو کیسے آپ کا جو تحقیقات ہے کیسے آگے چلے گی؟ دیکھیں اگر حاضر سروس ججز بھی تھے, ہم نے اصل میں یہ جو انہوں نے جیسے کہا ہم نے سیکریڈ کاؤز والا جو کانسیپٹ بنا لیا ہے نا کہ اگر کوئی سپریم کورٹ کا جج ہے یا اگر کوئی انسٹیٹیوشن میں سے ہے کچھ, تو ہمیں اس کانسیپٹ کو ایون پولیٹیکلی بھی اگر کوئی پرائم منسٹر ہے یا پریزیڈنٹ ہے تو یہ ہمیں اس کانسیپٹ کو جو ہے نا سیکریڈ کاؤ والے کو ختم کرنا پڑے گا. ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ وی آر آل پاکستانیز اکراس دا بورڈ, ممبرز آف پارلیمنٹ, جوڈیشری انسٹیٹیوشنز, آل آف دیم. ایک سمپل لا ہوگا جو سب کے اوپر اپلائی کرنا چاہیے. سو آئی تھنک ایز بیرسٹر صاحب آلسو رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ لا تو سارا ان پلیس ہے, لا کی امپلیمنٹیشن ہم نے کرنی ہے اور اس کے لیے بڑا ضروری چیز یہ ہے گورنمنٹ کا سٹانس اس پہ بہت کلیئر ہے. امپلیمنٹ کریں گے کیسے؟ مطلب پاکستان میں آج تک نہیں ہوا, لا سے پہلے موجود ہے, امپلیمنٹ کرنا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. دیکھیے نہیں, یہ میں اس بات سے آپ سے بڑا ڈس ایگری کرتی ہوں. میں آئی فیل ویری پراؤڈ کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کی تو اس چیز کی بڑی ہسٹری ہے کہ جو مشکل سے مشکل فیصلے ہوئے ہیں پاکستان کی ہسٹری میں, ایک آرٹیکل 6 کا ٹرائل ہوا اور اس طرح کے بہت سارے جو ہیں فیصلے ہوئے, وہ پی ایم ایل این کی ٹرائل ہوا تو اس کا نتیجہ کیا نکلا یہ بتائیں. نہیں, وہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے ایگزیکیوٹ کرائے نا سارے. سو اس لیے یہی میں کہہ رہی ہوں گورنمنٹ کا سٹانس بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ یہ ایسا وقت ہے پاکستان کے اندر ڈیسائیڈنگ مور ہے. یہ وہ ٹائم ہے جب اپوزیشن کو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے اور کہنا چاہیے کہ جی پاکستان کمز فرسٹ اور پاکستان کی بہتری کے لیے ہم آپ کے ساتھ کھڑے. پوری دنیا میں یہی ہوتا ہے, پوری دنیا میں لوگ الیکشن لڑتے ہیں پارٹیز, اور جب الیکشن کے بعد ملک کے لیے کام کرنے کی بات ہوتی ہے تو ایوری بڈی از آن دا سیم پیج. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جب حکومت میں تھے تب بھی دنیا میں الیکشن ہوتے ہیں, الیکشن کے ریزلٹس کو بھی مانا جاتا ہے نا. 2013 کا آرو کا الیکشن ہے, 2018 کا آر ٹی ایس کا الیکشن ہے اور 2024 کا الیکشن آپ کے سامنے ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں 2013 کے الیکشن میں بھی انہوں نے 35 پنکچر کا رونا رویا, کمیشن یہ کریں وہ کریں, کمیشن میں کیا نکلا؟ کچھ بھی نہیں نکلا. دس از واٹ آئی ایم کمنگ ایٹ کہ یہ جیت جائیں تو بھی روتے ہیں یا ہار جائیں تو بھی روتے ہیں. ان کا پرابلم یہ ہے, دے ہیو اے ویئرڈ کائنڈ آف فیسینیشن ٹوورڈز ڈسٹرکشن. ان کو کام کرنے کا, ترقی کرنے کا, ملک کی خوشحالی کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ان کو لگتا ہے کہ چیخیں مارنا, جلاؤ گراؤ کی باتیں کرنا, ڈسٹرکٹیو ایکشنز, بھلے وہ سوشل میڈیا پہ ہو بھلے وہ آن گراؤنڈ ہو, دیٹ از واٹ دے آر فیسینیٹڈ ٹوورڈز. تو یہ افسوس کی بات ہے نا. یہ کبھی میں نے مجھے ان کو چھوڑ دیں, میں ان کی بات نہیں کرتی ہوں, یہ تو جو لیڈر کی پالیسی ہے اس کو فالو کر رہے ہیں. مجھے بتا دیں 4 سال جب حکومت تھی اس وقت ان کے لیڈر کے منہ سے آپ نے کوئی اچھی بات سنی؟ میں نے تو صرف یہ سنا میں جب واپس جاؤں گا میں جا کے اے سی اتار دوں گا, میں ان کو چھوڑوں گا نہیں, میں ان کی ایسی کی تیسی. میں نے تو نہیں سنا کہ انہوں نے کہا جی میں پاکستان کی اکانومی کے ساتھ یہ کرنا چاہتا ہوں, میں اچھے اکانومی کی بات آئی تو بات کیا نکلی؟ انڈے کٹے مرغیاں. کوئی اچھی بات آپ سے سنی ہے ان سے حکومت کے وقت؟ چلیں جواب لے لیں جی, جواب دینا میں اپنی بہن کو جواب دینا چاہتا ہوں جی. انہوں نے کہا جی ڈیسائیڈنگ مومنٹ ہے. ڈیسائیڈنگ مومنٹ یہ نہیں ہے. ڈیسائیڈنگ مومنٹ وہ تھا جب آپ کے لیڈر نے کہا تھا کہ ہمیں سب کو ووٹ کو عزت دینی ہے. پٹن کی ایک رپورٹ آئی ہے نواز شریف صاحب کے حلقے کی, اس رپورٹ کے بارے میں آپ بات نہیں کرتے. ووٹ کو عزت دینے کا بیانیہ آپ نے اپنے ہاتھوں سے دفن کیا ہے. آپ لوگ جس طریقے سے اس رپورٹ کو آپ نے چیلنج ہی نہیں کیا. لیگیلٹی کیا مطلب؟ ایک فری اینڈ فیئر فافن ہے, انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں, 2024 کے الیکشن کے حوالے سے سنگین قسم کی جو ہے ضابطیاں سامنے آئی ہیں, آن ریکارڈ ہیں. امپلیمنٹیشن آپ نے پوچھا امپلیمنٹیشن کیسی ہوگی؟ پاکستان میں ہر قانون کی امپلیمنٹیشن ہوگی اگر پی ٹی آئی کو ذبح کرنا ہوگا, اور ایسی چیزوں کی امپلیمنٹیشن بھی ہو جائے گی جو قانون میں بھی نہیں ہے. نیت ہونی چاہیے امپلیمنٹیشن کی. جب آپ بات کریں گے امپلیمنٹیشن کی پی ایم ایل این کے خلاف ہو, اگر پی ایم ایل پی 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 کے خلاف ہو, کر رہے ہیں خود سے تو ڈرگز کسی کی گاڑی میں پلانٹ کر کے ان پہ جھوٹا مقدمہ نہیں بنا رہے. تھینک یو ویری مچ. چلیں اس کو مان لیا نا, انہوں نے خود مان لیا کہ ہم تو صرف قانون مان لیا, ان کے شہر سے بھی تھے. تھینک یو سو مچ فار ٹیلنگ می کہ 250 جگہ پہ پاکستان کے اندر کسی کا کٹا بھی چوری ہوا ہے تو عمران خان نے کیا ہے, کوئی بیل بھی چوری ہوا ہے تو عمران خان نے کیا ہے, کسی کے گھر کے باہر صفائی نہیں ہوئی تو عمران خان نے کی ہے. کسی جگہ آپ مجھے میرے خیال میں عمران خان کے اوپر آپ بنگلہ دیش بھی ڈالیں کہ بنگلہ دیش کے اندر عمران خان صاحب نے ابھی جو آپ امپلیمنٹ ہونے کی بات کر رہے ہیں اس پہ ذرا بات کریں گے کہ کس طرح چیزیں امپلیمنٹ ہو رہی ہیں اور بہت سی ثبوت. ابھی بریک کے بعد بات سارا پاکستان آپ کی جماعتوں کے خلاف ہو گیا. بریک لے لیتے ہیں جی, بریک کے بعد بات کریں کہ چیزیں امپلیمنٹ کس طرح ہو رہی ہیں پاکستان میں. جو نئے کیسز بنے اس کے ساتھ ساتھ رؤف حسن صاحب کے حوالے سے بہت سی چیزیں سامنے آئی ہیں, ان کو بھی ڈسکس کریں گے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गवर्नमेंट के लिए जहाँ हम देख रहे हैं बहुत से चैलेंजेस हैं जिनको ओवरकम करने के लिए कोशिश कर रही है, साथ साथ एहतजाज भी होने जा रहे हैं। पहले जमात इस्लामी की जानिब से पाकिस्तान में एक बड़ा धरना दिया गया, एहतजाज किया गया। 28 तारीख को दोबारा जमात इस्लामी एहतजाज का इरादा रखती है। हमारे साथ लियाकत बलोच साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है जमात इस्लामी से, उनसे बात करते हैं। बलोच साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा आज एहसन इकबाल साहब से मुलाकात हुई है, किन चीज़ों पर बात हुई? क्योंकि मुतालबात जो आपके थे वो तो मान लिए गए थे, अब क्या कुछ रह गया जिस पे इम्प्लीमेंट होना बाकी है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वफाकी वजीर एहसन इकबाल साहब जो मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल भी हैं, उनके साथ रात एक मुश्तरका दोस्त थे, उनके बेटे का वलीमा था, वहाँ हमारी मुलाकात हुई, नशिस्त हुई और मैंने उनसे यही कहा कि भी धरना था, धरने के बाद मुज़ाकरात हुए, मुज़ाकरात में चीज़ें तय पा गईं। अब ज़रूरत है कि भी मुज़ाकराती टीमों का इजलास भी हो और जिन चीज़ों को तय किया गया है उस पर अमल दरामद का भी जायज़ा होना चाहिए। ठीक है, पाया कि भी वही सिलसिले में बात करेंगे और मीटिंग जल्द होंगी। अब बड़ी वाज़ेह बात है कि भी अवाम तो शदीद तर मसाइल से दो चार हैं, अवाम रिलीफ चाहते हैं, हुक्मरान एडॉकिज़म की बुनियाद पर लोगों को चक्कर देना चाहते हैं, जबकि जो हमारे मुल्क की फिस्कल सूरत हाल है उसके अंदर इतनी गुंजाइश मौजूद है कि आम आदमी को रिलीफ दे के माशी सर्कल चल सकता है अगर हुक्मरान इसमें मुखलिस हों और इसमें इक़दामात के लिए तैयार हों। ठीक है बलोच साहब, पंजाब में देख रहे हैं हम कि 2 माह के लिए रिलीफ दिया जा रहा है। दीगर सूबों में बात शुरू हो गई है कि जनाब मरकज़ कुछ करे, और साथ में हम देखें सूबाई तासुब की एक बार फिर से बात शुरू हो गई है कि सूबे अपने अपने तय कुछ करें, क्योंकि 18वीं तरमीम के बाद सूबाई मैटर्स है, तरक्याती बजट रोक कर कुछ वहाँ से कटौती कर कर आवाम को रिलीफ दिया जाए। तो जमात इस्लामी क्या समझती है, पंजाब के मामले को कैसे देखती है और दीगर सूबों में क्या होना चाहिए? देखें, पंजाब हुकूमत ने ज़ाहिर 14 रुपये फी यूनिट 2 माह के लिए रिलीफ का ऐलान किया है, लेकिन 2 माह के बाद तो फिर लोग उसी कैफियत और ज़ीरो पॉइंट पे खड़े होंगे। इसी तरह अगर पंजाब अपने अखराजात में से कटौती करके अवाम के लिए एडॉक बुनियादों पर रिलीफ दे सकता है तो सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ये क्यों नहीं कर सकते? उन्हें भी करना चाहिए। लेकिन हमारा तो जो मुतालबा है और हमारी जद्दोजहद है, हमारी तहरीक है कि बिजली के बिलों के मसले पर और पेट्रोल की कीमत के मसले पर, तनख्वाहदार तबके पर जो अजाफी बोझ है, इसी तरह सनत, ज़राअत और तजारत पे जो अजाफी टैक्सों के बोझ लाद दिए गए हैं, इन्हें कम करके जो असल है कि जागीरदारों और बड़े लैंड होल्डिंग्स पे इनकम टैक्स का नेट लाया जाए। IPPs का जो अंधा कुआं है जहाँ हज़ारों अरब गर्क किए जा रहे हैं, उनकी बचत करके आवाम को रिलीफ दिया जाए। अगर सनत का पहिया चलेगा, रोजगार बढ़ेगा, नौजवानों को रोजगार मिलेगा, मुल्क में इस्तेहकाम आएगा, बेरोजगारी बढ़ेगी, बदअमनी बढ़ेगी, लाकानूनियत बढ़ेगी, दहशतगर्दी बढ़ेगी, तो पाकिस्तान और ज़्यादा गैर मुस्तहकम होगा। इसीलिए हमारा मौक़िफ़ तो ये है कि हुकूमत संजीदा हो, अपनी अय्याशियों को छोड़ें, इंतज़ामी अखराजात में कमी लाएं। अगर गुर्बत है तो गुर्बत को भी तकसीम होना चाहिए। ये नहीं है कि भी एक ख़ास तबका जो है वो अय्याशी करे, IPPs के मालकान को 25 करोड़ अवाम पालते रहें और अवाम जो है कि वो डूबते जाएं और ये चंद ख़ानदान और चंद लोग जो हैं कि वो अय्याशी करें। अब यही जो एक लावा है कि जो फटने को तैयार है और इर्द गिर्द आप देख रहे हैं कि अवाम के अंदर क्या जोश और जज्बे पैदा हो रहे हैं। अगर हुक्मरानों ने मामलात को समझने में ताख़ीर की तो पाकिस्तान भी ऐसी ही सूरत हाल से दो चार होगा। ठीक है बलोच साहब, हुकूमत ने जो आपसे मामला तय पाए थे आपकी हुकूमत के, अब तक कितना अमल हो गया है? अभी आपके काफ़ी दिन गुजर गए हैं, आपने धरना यहाँ से ख़त्म किया, हुकूमत कितना अभी तक उस पर अमल कर पाई है? जी 45 दिन की मुद्दत है कि जिसमें 30 दिन पे IPPs के मामले पे नजरसानी और जांच पड़ताल का अमल पूरा होना है। इसके लिए एक टास्क फोर्स बन गई और TORs तय हो गए जो माहदे का हिस्सा हैं। इसी तरह 45 दिनों में हुकूमत ने अपनी फिस्कल पोजीशन में से वो चीज़ें तलाश करनी हैं कि जहां से तनख्वाहदार तबके को और एक्सपोर्टर्स को और ताजर पेशा लोगों को
کیا ریلیف دیا جا سکتا ہے اور ان پر جو مشکلات ہیں یا بندشیں ہیں ان کو کیا ریلیف دیا جا سکتا ہے. اب یہ مدت تو شروع ہو گئی ہے, اب 9 دن گزر چکے ہیں, باقی جو ہے اب یہ 37 دن باقی ہیں. تو رفتہ رفتہ چیزیں اپنی منزل کی طرف بڑھ رہی ہیں. 28 تاریخ کو پورے ملک میں شٹر ڈاؤن کے لیے تاجر بھی, صنعت کار بھی, صارفین بھی سب تیار ہیں, اور ہم بھی پورے ملک میں جلسوں کا ایک پورا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں, اور عوام کے اندر ایک بالکل رجوع ہے اور عوام ان مسائل کو حل چاہتے ہیں. اور جماعت اسلامی نے جو واضح کیا تھا کہ یہ ہمارا ذاتی ایجنڈا نہیں ہے, یہ جماعتی ایجنڈا نہیں ہے, یہ ہمارے کوئی اپنے مفادات نہیں ہیں, ہم عوام کے مسائل کا حل چاہتے ہیں. اور لوگوں کو اس بات کا یقین ہو گیا ہے کہ جماعت اسلامی ان کی بات کر رہی ہے اور جماعت اسلامی ان مسائل کو حل کرانے کی سنجیدہ. ٹھیک ہے مطلب ایک طرف آپ جو ہے کاؤنٹ ڈاؤن جاری رہے گا, ساتھ ساتھ حکومت پر دباؤ بھی ڈالی رکھیں گے. جاتے جاتے یہ بتائیں سینئر پولیٹیشین, آپ جو ملک میں سیاسی حالات جس طرف جا رہے ہیں, احتساب کی بات ہو رہی ہے, ادارہ اپنا انٹرنل احتساب اس نے شروع کر دیا, عدلیہ میں بھی احتساب کی بات ہو رہی ہے, جماعت اسلامی کا کیا ٹیک ہے اس پورے معاملے پر؟ دیکھیں, فوج ہو یا سول بیوروکریسی ہو یا سماجی سطح پر احتساب کا نظام, قانون تو پورے ملک میں پہلے سے موجود ہے, لیکن جب کبھی اس کے کسی ایک حصے پر عمل شروع ہوتا ہے تو ایک دہائی مچ جاتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ بھی ہر ایک کو قانون کا پابند ہونا چاہیے, آئین کا پابند ہونا چاہیے. تمام سٹیک ہولڈر جو ہیں کہ وہ آئین کے حدود کی پابندی کریں, اور اگر کوئی وائلیشن کرتا ہے اور وہ کوئی بھی ہو, جتنا بڑا بھی ہو, آئین کے مطابق ان کا محاسبہ اور ان کے لیے جو ہے کہ وہ تمام اقدامات ہونے چاہیے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ صاحب ہمارے ساتھ تھے. عامر حسن صاحب, جس طرح بات کر رہے ہیں بجلی کے حوالے سے, جماعت اسلامی نے پریشر ڈالا ہوا ہے, لیکن سامو پنجاب گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہم نے صوبائی بجٹ میں کمی کر عوام کو ریلیف دیا, آپ نے ووٹر کو ریلیف دیا ہے. سندھ کی عوام نے آپ کو ووٹ دیا, وہاں کیا صورتحال ہے؟ کوئی پلان ہے کہ وہاں عوام کو ریلیف ملے گا, خصوصاً جو بجلی کے بل ہیں؟ دیکھیے, اگر تو اس طرح ریلیف دینا ہے تو پھر بجلی بنانے کا اور یہ معاملات صوبوں کے حوالے کر دیے جائیں. میرے خیال سے یہ ایک غیر منصفانہ بات ہے, اور 2 مہینے کا ریلیف کوئی ریلیف نہیں ہوتا. صوبوں کے پاس پہلے تعلیم ہے, صحت ہے, لا اینڈ آرڈر ہے, اور اگر آپ نے بجلی حکومت آئی پی پی سے کو پیسے دی جا رہی ہے اربوں روپے, اور عوام پہ صرف ہونے والے جو ان کے بنیادی معاملات میں پیسے ہیں صوبوں کے, اب وہ لوگ صوبے دے دے. میں سمجھتا ہوں یہ غلط ایک فیصلہ ہے. اگر کمی کرنی ہے, اگر یہ سمجھ رہے ہیں 12 روپے یونٹ زیادہ ہے, تو پھر وفاقی حکومت اسے کم کرے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ چھوٹے بھائی کی حکومت ریٹ بڑھائے اور بڑے بھائی آ کے حکومتی معاملات میں سے سبسڈی دے کے تو اس پہ آپ پولیٹیکل سکورنگ کریں؟ میں سمجھتا ہوں یہ درست عمل نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہی ہے ود پارلیمنٹ, اور ہم یہی عوامی مسائل اٹھاتے ہیں. ہم پہلے سے بھی کہہ چکے ہیں, اور عنقریب ہم معاشی معاملات پہ حکومت ہم سے مشاورت تو نہیں کر رہی ہے, کیونکہ وزیر اعظم کا مشاورت کا کوئی اور ہی دروازہ ہے, وگرنہ آئین تو انہیں صدر پاکستان لیکن عامر صاحب, اس پورے معاملے پہ صوبائیت کی بات کہاں سے آ گئی؟ این ایف سی ایوارڈ کے بعد صوبے خود مختار ہیں, بجٹ ایک بڑا حصہ ان کو وفاق سے ملتا ہے, وہ خود مختار جس طرح مرضی اس کی یوٹیلائزیشن کریں. تو انہوں نے اگر اپنا بجٹ جو ہے عام آدمی پہ لگا رہے ہیں تو آپ بھی لگا سکتے ہیں. میرے خیال سے 10 ارب کا تخمینہ اگر سندھ میں اگر دینا چاہیں ریلیف اسی نوعیت کا, تو 10 ارب لگانے پڑیں گے آپ کو. نہیں, ہم کوئی ایسا نہیں دینا چاہتے ریلیف جس میں اربوں روپے ضائع ہو جائے, اور 1-2 مہینے کے لیے ریلیف جو ہے ہم پہلے اعلان کر چکے ہیں. ہم نے 30 جی مجھے بات کرنے دیں. جی مکمل کریں. جی, ہم یہاں 300 یونٹ تک ہم سولر سسٹم جو ہے ہم پہلے اپنے منشور میں دے چکے ہیں. وہ چیزیں ہم کریں گے, لیکن اگر وفاقی حکومت نے قیمت بڑھانی ہے اور صوبائی حکومت نے سبسڈی دینی ہے, تو بتائیے یہ کون سی اکانومی ہے, اور اس پہ کون سے آپ ڈنکے بجا رہے ہیں کہ عوام کو ریلیف دینا؟ بھئی عوام کو اگر ریلیف دینا ہے تو اس کے بجلی کے بلوں میں دیں, اوپر سے آئیں. جو آپ کی پانی سے بجلی پیدا ہوتی ہے وہ عوام کو دیں. مہنگی بجلی آپ ان تاجروں کو دیں جو 7 بجے کے بعد دکانیں کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں, جو سورج کی روشنی کا استعمال نہیں کرتے, جو عیاشی میں آپ کی بجلی لگتی ہے. تو عوام کو ریلیف دینے کے چلیں آپ کے ووٹوں سے حکومت قائم ہے نا, آپ حکومت کو سجیسٹ کریں, بتائیں کہ اس معاملے پہ بھی آئے کہ بیٹھے ذرا بات تو کر لینے دیں.
میں یہی کہہ رہا ہوں, میں سجیسٹ ہی کر رہا ہوں کہ اس طرح سے 2 مہینے کا ریلیف دے کے اسے ڈنگ ٹپاؤ پالیسیز کے ساتھ, اسی وجہ سے تو ہماری اکانومی کا بیڑا غرق ہوا ہے. ہم پھر کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے معاملات ہیں, آئی پی پیز کے ساتھ آپ گفتگو کریں, آئی پی پیز کے معاملات کو ٹھیک کریں, بجلی کی قیمتیں ٹھیک کریں, غریبوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں. اگر آپ نے یہ پیسے لگانا ہے تو یہ انہیں گرین انرجی کی طرف کنورٹ کریں, جو کرنے کا کام ہے. 2 مہینوں میں یہ پیسہ اربوں روپیہ آپ نے پھونک دینا ہے, تو اس طرح کیسے کام چلے گا؟ یہ دکھاوے کے کام نہیں ہوتے. چلے لانگ ٹرم پالیسیز جو ہے وہ بننی چاہیے. آپ دیکھیں یہ سب یہ پورا معاملہ لانگ ٹرم پالیسیز کی بات کریں. ایک تو کے پی کے میں کیا کریں, سیکنڈلی ہم سیاسی بات بھی کریں گے. بشرا بی بی کے حوالے سے کچھ خبریں اس نوعیت کی ہیں کہ وہ شاید آگے چل کر وعدہ معاف گواہ بن جائیں. لیکن نہیں, میں سیدھا اس پہ نہیں جانا چاہتا. جی اپنا رسپونڈ کیجیے گا. جی بالکل. جماعت اسلامی کا دھرنا میرے خیال میں واز اے ٹوٹل فیلئر. پہلا زندگی میں دھرنا دیکھا ہے جو بجلی کی قیمت بڑھوا کے اٹھا ہے. اس کے بعد میرے خیال ہے دے نیڈ ٹو ری تھنک. 201 سے 500 یونٹ تک اگر پنجاب کے اندر 14 روپے یا 12 روپے کا ریلیف دیا جا رہا ہے. پہلی بات, سولر پینل 200 تک لگائے جا رہے ہیں. میں کچھ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں آن دس فورم فار دا پبلک. حمزہ سلمان شہباز صاحب اور حسین نواز صاحب نے 2 سال تک سولر پینل منگا کے پاکستان میں ڈمپ کیے ہیں. بہن کی حکومت آئی ہے, وہ غریبوں کو سرکاری خرچے پہ, اب گورنمنٹ نے سولر پینل خریدنے کہاں سے؟ اپنے بھائیوں سے. وہ خرید کے یہ آپ نے غریب لوگوں کو بانٹنے, بیسکلی اپنے گھر کا بھلا. 50 ارب روپے کا ریلیف آپ دے رہے ہیں, 150 ارب روپیہ قوم کو ٹھوک کے آپ 50 ارب کا ریلیف دے رہے ہیں, پیونی لٹل اماؤنٹ. 2 مہینے کے بعد لوگوں نے جو خودکشیاں کرنی جو بھی کر رہے ہیں, 2 مہینے کے بعد کیا پلان ہے؟ ایڈ ہاکزم. 2 مہینے کے بعد گرمی کم ہو جائے گی, کنزمپشن کم ہو جائے گی. پنجاب میں واسا تباہ ہوا ہے. میں اپنے حلقے کی بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں واسا ہے پروونشل سبجیکٹ. میں قومی اسمبلی میں تقریریں کرتا ہوں آن اے نیشنل سبجیکٹ وچ از وابڈا. ہم واسا پہ تقریر اپنی قومی اسمبلی میں نہیں کر سکے. محترمہ چیف منسٹر صاحبہ دیکھیں گٹروں کا پانی یہاں لوکل گورنمنٹ کے ادارے ہیں, کسی سیاسی جماعت نے اسٹرنتھن ہی نہیں ہونے دیا ان کو. نو, دی چیف منسٹر ہیز ٹو ٹیک کیئر آف پنجاب. وہ پانی کے معاملے کو لوگوں کو ہیضا کرا کے پنجاب میں مار دیا. 50 ارب روپیہ اس پہ مختص کر کے 30 ارب کے انہوں نے اپنے اشتہار دے دینے. باقی 20 ارب کی ٹکے کی سبسڈی انہوں نے 2 مہینے لوگوں کو دے کے تیسرے مہینے ہاتھ کھڑے کر دینے. فیڈرل گورنمنٹ کے اندر اپنے چچا کو کیوں نہیں کہتی کہ آئی پی پیز کو 3 سال کے ایڈوانس پیمنٹوں کی باتیں نہ کریں؟ چاچا بات کر رہا ہے اور قومی اسمبلی میں بات یہ ہو رہی ہے کہ جی آپ اپنے آئی پی پیز کو, آپ مجھے یہ بتائیں آئی پی پیز کے اوپر کون سی جماعت متفق نہیں کہ آئی پی پیز آر اے برڈن, اور انہوں نے تباہ کر دیا اس ملک کو. آپ آئی پی پیز کے کا بھلا کرنے کے لیے اسمبلی کے اندر یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ جی 3 سال کے لیے آئی پی پیز کو ایڈوانس پیمنٹ دے کے ہم ان سے کو 5 روپے کی فی یونٹ چھوٹ لے لیں. اتنے پیسے آپ کے پاس اگر بہت زیادہ فالتو ہیں, 7 ارب ڈالر کے لیے آپ آئی ایم ایف کے ترلے لیتے پھر رہے ہیں. اگر آپ کے پاس اتنے پیسے فالتو آپ بینک میں رکھ کے اس کا انٹرسٹ لے. لیکن آئی پی پیز کے سبھی بینیفیشری ہے نا, جہانگیر ترین صاحب آن کرتے ہیں, رزاق صاحب آن کرتے ہیں, جو بھی بینیفیشری ہے, سیف اللہ فیبی آن کرتی ہے. آپ کی جماعت میں رہے, آپ کی حکومت رہی, آپ نے اس ٹائم کیا کیا. چلیں یہ معاملے سیاسی جماعتوں کا رویہ سیم ہے, سفر کر رہا ہے عام پاکستانی عام شہری. عادل صاحب, لوگوں نے سوال ان سے پوچھنا ہے جو عمران خان کے بارے میں کہتے تھے کہ عمران خان کو حکومت چلانی نہیں آتی, 170 روپے کا ڈالر اٹھا کے 300 پہ لے گئے, 6.5% پازیٹیو جی ڈی پی کو اٹھا کے مائنس میں لے گئے. آپ کی ریمیٹنسز تباہ ہو گئی, آپ کی 90% آف دی لوکل انڈسٹری ختم ہو گئی, آپ کے بینکوں کے ریٹ 22% پہ چلے گئے. یہ تو ملک سدھارنے آئے تھے, انہوں نے پلے کچھ نہیں چھوڑا. 100 سال نہیں کوئی اس کو سیدھا کر سکے گا جو اس ملک کے ساتھ انہوں نے کر چھوڑا. اس وقت آپ عمران خان کی بات کرتے ہیں, فیول پرائسز کے اوپر 80 روپے کی گورنمنٹ نے لیوی لگائی ہے آنے کے بعد. غریب آدمی کو کہتے ہیں کہ جی بیوقوف ہے, دنیا پاگل ہے. ایویں نہیں 8 فروری کو لوگوں نے اٹھا کے ان کو باہر مارا, تب ان کے پلیٹلیٹ گر جاتے تھے. اب یہ آ کے باتیں کر رہے ہیں بیسیکلی اپنے ایک حلقے کی. ووٹ کو عزت دیں. نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ گریسفلی بیہیو کریں تاکہ آئندہ سے ان کی کسی بات کو کوئی وقت ہو. ان کے پارلیمنٹیرینز, ان کے ایم این ایز, ان کے ایم پی ایز ٹاک شوز پہ بیٹھ کے باتیں جتنی مرضی کرتی رہے. نواز شریف کے حلقے کی کا حلقہ نہیں کھولا جائے گا اور وہ گریسفلی اتنی دفعہ جیتے ہیں. آپ کیوں نہیں ہار سکتے الیکشن؟ لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ تاکہ آپ کی لانگ ٹرم میں کوئی عزت بنے. اب ان کی بات پہ دنیا ہنستی ہے, اکراس دا بورڈ سارا پاکستان ہنستا ہے. عزت گوا چکے ہیں اور پیپلز پارٹی ہر چیز میں ان کے ساتھ ہے. بیرسٹر صاحب نے جب یہاں بات کی, میں نے سنی, تو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر وہ بھی تو اتنا ہی حصہ ہے. ہر چیز پہ تو جا کے یہ تھوک لگا کے انگوٹھے لگاتے ہیں. یہ اکیلے نون لیگ کو بلیم کر رہے ہیں. میری بہنیاں بیٹھی ہیں, مجھے ان پہ ترس آ رہا ہے. شی ہیز ٹو گیو آنسرز ٹو ایوری کائنڈ آف جو حسن صاحب بھی رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ بھی بولا چاہنے کہ پہلے ہم ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ سے بات کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ایک بریک کی جان پڑتے ہیں.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रऊफ हसन साहब के हवाले से बहुत से इंकशाफात हो रहे हैं कि वो इंडियन एक सहाफ़ी के साथ राब्ते में थे और बहुत सी ऐसी खबरें जो पाकिस्तान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा था वो उनकी जानिब से इनिशिएट किया जा रहा था। हम देख रहे हैं इंटरसेप्ट के एक जर्नलिस्ट के साथ भी राब्ते में थे, साइफर का मामला और बहुत से इस तरह के मामले उनकी दी हुई खबरों की बुनियाद पर आलमी मीडिया का हिस्सा बने। साथ साथ हम देख रहे हैं बुशरा बीबी के हवाले से भी इतलात हैं कि आगे चलकर वो वादा माफ गवाह बन सकती हैं। तो साहब आप देख रहे हैं पूरी सूरत हाल, ये रऊफ हसन साहब पड़ोसी मुल्क भारत आर्मी चीफ के हवाले से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, पाकिस्तान के बारे में प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मैं रऊफ हसन का स्पोक्समैन नहीं हूँ जी। जमात को रिप्रेजेंट करते हैं? मैं पीटीआई को रिप्रेजेंट करता हूँ और पीटीआई रऊफ फजल साहब के ऊपर अगर कोई एलिगेशन है तो रऊफ हसन आपके स्पोक्समैन है आपकी जमात के? नहीं, अगर रऊफ फजल साहब अगर को बात करते हैं तो मैं रऊफ फजल का स्पोक्समैन नहीं हूँ, मैं पीटीआई का स्पोक्समैन हूँ। रऊफ फजल के ऊपर अगर किसी किस्म की कोई एलिगेशन है तो उसका बेहतर वो जवाब दे सकते हैं, मुझे पता ही नहीं। लेकिन रऊफ हसन ने जो कुछ किया बतौर सियासी जमात के तर्जुमान, वो आपके सेक्रेटरी इत्तलात हैं आपकी सियासी जमात के, खान साहब को रिप्रेजेंट करते हैं, आपकी जमात को रिप्रेजेंट करते हैं और आप रऊफ फजल ने क्या बयान दिया? उन्होंने जनाब एक इंडियन जर्नलिस्ट के साथ पूरी कम्युनिकेशन है जिसमें आर्मी चीफ के हवाले से बात कर रहे हैं, साइफर की जो स्टोरी इंटरसेप्ट में पब्लिश हुई वो सारा का सारा मवाद उनकी जानिब से पाकिस्तान से इनिशिएट किया गया। देखें साइफर के ऊपर बात करना, देखें साइफर के ऊपर सारा पाकिस्तान बात कर रहा था। अगर कोई डॉक्यूमेंट शेयर कर दिया है या कोई ऐसी बात कर दी है फिर तो चलो हो सकता है कोई गुनाह हो। अगर हम साइफर पे तो सारा पाकिस्तान बैठा बाहर भी बात कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया भी बात कर रहा है। हमारा एक व्यू पॉइंट है कि यार अगर कोई साइफर है वो नेशनल मीडिया पर कोई ढकी छुपी बात थी, वो मैं तो नहीं समझता कि उसमें कोई ऐसी कोई चीज़ थी। मुझे नहीं पता अब आपकी नज़र में हो, आई डोंट नो। देखिए ये स्क्रीन पे भी चल रहा है जनाब, ये करण थापड़ साहब इंडिया के जर्नलिस्ट हैं, उनके साथ पूरा मामला डिस्कस कर रहे हैं, कम्युनिकेशन में है, राब्ते में है, बता रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है अपनी तरफ से एक प्रोपेगेंडा क्रिएट किया जा रहा है, इनिशिएट किया जा रहा है, जो अफवाज पाकिस्तान को मलाइन कर रहा है, हुकूमत पाकिस्तान को बतौर रियासत मुल्क को डैमेज करने की कोशिश है। मुझे नहीं इस बारे में पता कि इसमें कोई चीज़ को प्रूवन है कि नहीं। देखिए एलिगेशन लगा देना इज़ वेरी इजी कि मुल्क को डैमेज करने की बात हो रही है, फलानी हो रही है। आपकी जमात से सीखा है सबने मेरा ख्याल है एलिगेशंस लगाना। एलिगेशंस लगाना नहीं, हम तो एलिगेशन नहीं लगाते जी, हमें तो सीधा है जी। सबसे पहले अपने दोनों भाइयों को एक्चुअली जवाब देना चाहती हूँ। मुझे बैरिस्टर साहब की बात पे बड़ा अफसोस हुआ, इन्होंने पहले भी एक शो में मेरे साथ ये बात की थी कि पीपल्स पार्टी के जो डबल स्टैंडर्ड्स है ना, दे आर वेरी अनफॉर्चुनेट। प्रेसिडेंसी इनको चाहिए, गवर्नरशिप इनको चाहिए। आमिर हसन साहब आपकी तरफ आ रहा हूं, ये मैडम रिस्पॉन्ड कर ले, उसके बाद आपकी जानकारी। उसके बाद ये बड़ी कन्वीनियंटली आके कह देते कि जी हमारा तो इस काम से कोई लेना देना नहीं, हमारा तो किसी मसले से। और सबसे ज्यादा पाकिस्तानी शहरी होने के नाते मुझे अफसोस हुआ कि इन्होंने ये कहा कि जो आवाम को सब्सिडी दी जा रही है वो पैसे जाया हो रहे हैं। आप सिर्फ एक दफा कह दें कि हमने मिलके खाया, नहीं, जो आवाम को रिलीफ दिया जाए, जो आवाम की तकलीफ बांटी जाए। और मैं समझती हूँ, मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ मरियम नवाज साहिबा को, वो इस ऐसन तरीके से देखिए खातून और आदमी की गवर्नेंस में मुझे लगता है यही फ़र्क होता है। जो अल्लाह ताला ने मैटरनल इंस्टिंक्ट डाली है ना औरत के अंदर, तो पंजाब के सूबे को 4 साल की जुल्म और बर्बरियत के बाद जो है ना वो एक जैसे एक माँ मिल गई है पूरे सूबे को, और उन्होंने अगर फील किया अपनी आवाम का दर्द और उनको सब्सिडी दी है, तो मैं समझती हूँ इससे बेहतर बात ही कोई नहीं। और ये मेरे भाई कहते हैं जी पैसे ज़ाया हो गए। दूसरे भाई ने कहा आईपीपीज, मुझे ये नहीं बताते कि आईपीपीज में जब इनकी 4 साल की हुकूमत थी इन्होंने क्या किया और कुछ नहीं किया तो क्यों नहीं किया। नवाज शरीफ साहब की ग्रेस की बात करते हैं, मेरी बात सुने, नवाज शरीफ साहब की ग्रेस से अगर मुकाबला करना है ना इमरान खान ने या पाकिस्तान के किसी लीडर ने, तो मुकाबला करे जो तामीर और तरक्की के प्रोजेक्ट्स बनाए हुए नवाज शरीफ ने, मोटरवे नवाज शरीफ ने दी, इंटरनेट नवाज शरीफ ने दिया, दानिश स्कूल्स नवाज शरीफ ने दिए, हेल्थ फैसिलिटीज नवाज शरीफ ने दिया। अगर नवाज शरीफ के प्रोजेक्ट्स को निकाल दे, बच्चा क्या किस ग्रेस की बात करें? ग्रेस एमक्यूएम कह रही है, पीपल्स पार्टी कह रही है, मियां साहब जो आप उनके बहुत से कारनामे गिना रहे हैं, वो कह रहे हैं कौमी लीडर हैं, वो मुल्क के हवाले से बात करते हैं, एक सूबे के हवाले से स्पेसिफिक बात करते हैं, माल बनाने के लिए प्रोजेक्ट्स किए गए, तो हम क्या करें? बच्चा पाकिस्तान का कहता है कि चोर है। लीडर के दिए हुए प्रोजेक्ट्स निकाल दे पाकिस्तान में से, बचता क्या है? इनका रोना वो पैसे बच जाने थे जो उनकी जेब में गए। एक सड़क बनाई, 10 रुपए की सड़क बनाई, 50 खा गए। वो पैसे बच जाते, हम 100 बना लेते हैं। इस बात का कोई प्रूफ है तो लाइए। पीटीआई का ये प्रॉब्लम रहा है, शोर मचाएंगे, कागज लहराएंगे, लीडर। चलिए आमिर हसन साहब सुन ले जी। आमिर साहब आप कुछ कहना चाह रहे हैं? आमिर हसन साहब हुदैबिया पेपर मिल का केस, ओपन एंड शट केस भी पीटीआई ने बनाया था। The case that was overturned by the Supreme Court itself. So that is not सुप्रीम कोर्ट की आप कितनी को इज्जत करते हैं? सुप्रीम कोर्ट का फैसला 12 जुलाई वाला मान लेना। आमिर हसन साहब दूसरी पार्टीज तो फैसला नहीं करेंगी ना कि पीपल्स पार्टी ने क्या सियासत करनी है और हम क्या कर रहे हैं। ये जो बार बार डबल स्टैंडर्ड्स, क्या डबल स्टैंडर्ड्स हैं? डबल स्टैंडर्ड जिसे कहते हैं कि छोटा भाई कीमतें दब के बढ़ाए
اور بڑا بھائی اپنی بیٹی کو ساتھ بٹھا کے انجمن ستائشی بانی میں شاباش دیتا ہو، اسے کہتے ہیں آپ میری بات ہے، یہ شور آ رہا ہے۔ جی مکمل کر دیجیے عامر جی۔ عامر صاحب جی تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر صدر پاکستان لینا کوئی ان سے خیرات لی ہے، ہماری وجہ سے یہ سارے عہدے لے کے حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں یہ باتیں کریں گے جی لے لی، اور صدر کون سا جی گورننس کے اندر شریک ہوتا ہے؟ صدر کون سا بجٹ کے اندر شریک ہوتا ہے؟ یا گورننس کون سے معاملے کے اندر شریک ہوتے ہیں؟ پتہ نہیں کیسی باتیں کرتے ہیں، جاہلانہ باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ آپ اپنا جو ڈومین ہے اس کے اندر رہ کے کریں۔ ہمیں ایک رول دیا گیا، نہ ہمیں حکومت کا عوام نے رول دیا ہے نہ اپوزیشن کا دیا ہے، ہم وہ درمیانہ جو اپنا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سیاسی استحکام آئے۔ یہ جو میرے بھائی پی ٹی آئی کی باتیں کر رہے ہیں بیٹھ کے، ان میں اتنے ستو ہوتے تو ہم نے تو انہیں کہا تھا حکومت بنا لیں، لیکن انہوں نے تو حکومت بنانی ہے جب انگلی کوئی انہیں دکھائے گا اس کے بعد، اس لیے انہوں نے سیاسی لوگوں کے ساتھ مل کے حکومت نہیں بنانی۔ انہیں تو کوئی چاہیے ہر وقت قوم کا باپ جو کہ عمران خان کا باپ ہوتا ہے، تو وہ اس کے ذریعے، تو یہ ان کا کام ہے، سب کو رگیدیں، سب کو خراب کریں اور اپنی سیاست دکھائیں۔ ان کے جتنے اخلاقیات ہیں ہم اس سے واقف ہیں، یہ جتنے جمہوری ہیں ہم اس سے واقف ہیں، یہ جتنا آئین کے اوپر عمل کرتے ہیں یہ ہم اسے بھی جانتے ہیں۔ یہ ہمیں لیکچر نہ دیں، بار بار ہم ذبح ہو گئے، پی ٹی آئی کون ذبح ہو گیا؟ ابھی انگلی بھی نہیں کٹی اور شہیدوں میں نام لکھوانا چاہتے ہیں آپ لوگ بلا وجہ ہی۔ ساری زندگی آپ گودی میں بیٹھ کے سیاست کرتے رہے ہیں، اب انہوں نے گود سے اتار دیا ہے، اب آپ سیاسی یتیم ہیں۔ اب آپ کی کوشش ہے کہ جنرل عاصم سے بات کروں گا اور کسی سے نہیں کروں گا، تو اب آپ کو کوئی اپنی گود میں دوبارہ نہیں بٹھائے گا۔ اور پی ایم ایل این والوں کو پھر میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری وجہ سے بننے والی حکومت ذرا اپنے گریبان میں جھانکے ہم پہ تنقید کرنے سے پہلے۔ حکومت گریبان میں جھانکے، جی آپ تنقید کیسے کر رہے ہیں؟ ان کے ووٹوں سے آپ کی حکومت قائم ہے، حکومت کہاں مصروف ہوگی ہے؟ بتائیں، جواب دیں۔ وہ کہہ رہے ہیں ہمارے ووٹوں سے آپ کی حکومت قائم ہے، ہم پہ تنقید نہ کریں۔ کیا ہم نے خیرات مانگی ان سے؟ انہوں نے ایک پولیٹیکل ڈیسیجن کیا نا، پولیٹیکل ڈیسیجنز کے اوپر کبھی بھی آپ کسی پہ احسان نہیں کرتے۔ ہم تو مان رہے ہیں، ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بھی ووٹ دیا ہے تو آپ بھی حکومت کا اتنا ہی حصہ ہے جتنا ہم ہیں۔ دس از ایگزیکٹلی واٹ مائی اسٹانس ہے۔ ہم نے کب کہا ہم نے ان سے ووٹ نہیں لیا؟ ہم تو ڈینائی نہیں کر رہے، لیکن ہمیں انہوں نے ووٹ دیا، جن ووٹوں سے ہماری حکومت بنی انہی ووٹوں سے ان کے پریزیڈنٹ بھی بنے۔ اس میں کوئی ایسی بات تو نہیں ہے نا، مطلب I have all the respect for the president, but let's call a spade a spade۔ ایسا تو نہیں ہے کہ انہوں نے ہمیں پرائم منسٹر بنا دیا تو ہم نے ان کو پریزیڈنٹ نہیں بنایا۔ It's just an equal situation۔ چلیں چھوڑیں جی، آپ نے آپس میں تو لڑتے رہنا۔ میرا آپ سے ایک مشورہ ہے، مریم نواز صاحبہ میں بڑی مدرلی انسٹنکٹ ہے ان کو کہ لوگوں کو ہیزے ہو رہے ہیں پنجاب میں، ان کا کچھ کر لیں، چھوڑیں یہ 2 مہینے کی، 2 مہینے سے کچھ نہیں ہونا اور اور بیماریاں ہوئی تھی۔ لوکل گورنمنٹ کو اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے۔ پنجاب ایشو ہے، لوکل گورنمنٹ ایشو نہیں ہے۔ پنجاب نے فیصلہ آباد میں واسا والوں سے ہم پیٹ مار گئے، انہوں نے کہا جی مریم نواز صاحبہ جو ہے نا بچوں کو دودھ کے چکر میں پڑی ہوئی ہیں، پورے سال کا رواں سال کا آنے والا بجٹ میں ایلوکیشن ہی کوئی نہیں ہے واسا کے لیے، 2 فٹ گلیوں میں پانی ہے۔ This is 100% true۔ آپ دوبارہ ایک پروگرام میں میرے ساتھ آ جائیں، میں آپ کو، مجھے صرف ایک ڈاکیومنٹ دکھا دیں، 2 روپے آپ بتا دیں، ہم تو کہہ رہے ہیں ہے ہی نہیں۔ میں آپ کو بتا There is no allocation. There is no allocation for Wasa. You bring me a document, I'll say sorry۔ میرے بھائی جو کام ادھر ہو رہے ہیں پنجاب کے اندر، واسا کے اندر، میں تو خود اس چیز کی چشمدید گواہ ہوں۔ میری بہن، لوگوں نے واسا کے گندے پانی کی سالگرہ منائی ہے، گٹروں کے پانی میں کھڑے ہو کے جو لوکل میٹرز ہے، جو مقامی حکومتوں کے جو کام ہیں، ہمیں مقامی حکومتوں کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے۔ اگر مقامی ادارے اسٹرینتھن ہوں گے، گلی محلے کے جو مسائل ہیں، جو ضلع کونسل کے مسائل ہیں، ڈیفینیٹلی ہوں گے، لیکن ساتھ ساتھ قومی سطح پر جو قومی کنسنسس ہے اس کی بھی خاصی ضرورت ہے، تاکہ جو جو سیاسی عدم استحکام ہم دیکھ رہے ہیں، جو مسائل دیکھ رہے ہیں، اس کا تدارک ہو سکے۔ آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔